अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। कोरोना वायरस आलमी दवासाज कंपनी वोकहार्ट को स्पुतनिक वैक्सीन दरामद करने की मंजूरी। कंपनी ने कहा उसे CDSCO से स्पुतनिक लाइट की 8 करोड़ खुराकें और स्पुतनिक वी कम्युनिटी फर्स्ट वैक्सीन की 2 करोड़ खुराकें बरामद करने की इजाजत मिल गई। तेलंगाना की वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने तुक्कुगुड़ा म्यूनिसिपालिटी में एक कमसिन लड़के को तरकारी फरोख्त करते हुए देखा और उसके वालिद से बात करते हुए उसे स्कूल भेजने की ख्वाहिश। असेंबली इंतखाबात के बाद पेट्रोल डीजल पर 10 रुपए इजाफा। वज़ीर फाइनेंस हरीश राव की पेशकयासी। बीजेपी को बट्टेबाज झूठी पार्टी दिया करार। सिंगारेड्डी को खांगियाने की कोशिश बीजेपी को महंगी पड़ेगी। मरकजी वजीर प्रहलाद जोशी को KT रामाराव का मकतूब। तजवीज से दस्तबरदार हो जाने का मुतालबा। रियासत में गुज़िश्ता चंद दिनों से कोविड केसेस में हो रहे फिर इजाफे से पुराने शहर हैदराबाद में सयाहों की आमद में बतदरीज कमी देखी जा रही। कांग्रेस के सीनियर लीडर व साबिक वजीर मोहम्मद अली शब्बीर ने इल्जाम आयद किया कि चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने सेक्रेटेरिएट के अहाते में दोनों मसाजिद की तामीर नौ का काम रोक दिया। रियासत तेलंगाना में एक और 400 साल कदीम कुतुब शाही मस्जिद और कब्रिस्तान को शहीद कर दिया गया। हिजाब तनाज़े पर कर्नाटक हाईकोर्ट में तफसीली बहस। समाअत कल तक मुलतवी। तलबा और अवाम से अमन बरकरार रखने की अदालत ने की अपील। रियासत कर्नाटक के शिमोगा, उडुपी, मांड्या, बेजापुर और कई मुकामात के सरकारी कॉलेजों में हिजाब की तायीद और मुखालिफत में नारे और जवाबी नारों के दरमियान हालात कशीदा। संगबारी के वाकयात पेश आए और पुलिस ने लाठी चार्ज के बाद 144 सेक्शन का किया ऐलान। टीवी सीरियल महाभारत में भीम का किरदार अदा करने वाले अदाकार प्रवीण कुमार चल बसे। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन 10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन 10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। आलमी दवासाज कंपनी वोकहार्ट ने कहा है कि उसे दवासाजी के कौमी रेगुलेटरी इदारे सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन से कोरोना वायरस को रोकने के लिए स्पुतनिक वैक्सीन की 10 करोड़ डोज बरामद करने की मंजूरी मिल गई। कंपनी ने ये इतला एक रेगुलेटरी फाइलिंग में दी है। कंपनी ने कहा है कि उसे CDSCO से स्पुतनिक लाइट की 8 करोड़ खुराकें और स्पुतनिक वी कंपोनेंट फर्स्ट वैक्सीन की 2 करोड़ खुराकें बरामद करने की इजाजत मिल गई है। कंपनी ने कहा है कि CDSCO वेस्ट जोन औरंगाबाद स्टेट FDA के ड्रग इंस्पेक्टर्स और CDL कसौली के माहिरीन ने मुश्तरका तौर पर औरंगाबाद के वालोज और शेंद्रा में वोकहार्ट के वैक्सीन प्रोडक्शन प्लांट्स का मुआयना और मंजूरी दी है ताकि बरामद करने की NOC फराहम की जा सके। कंपनी ने कहा है कि औरंगाबाद में इसकी जदीद तरीन खुदकार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी आला मियार के इंजेक्शन मसनूआत तैयार करने के लिए वक्फ है। वज़ीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने तुक्कुगुड़ा म्यूनिसिपालिटी में एक कमसिन लड़के को तरकारी फरोख्त करते हुए देखा और उसके वालिद से बात करते हुए उसे स्कूल भेजने की ख्वाहिश की। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर तालीम
सबिता इंद्रा रेड्डी तुक्कुगुड़ा में मुख्तलिफ तरक्याती कामों का इफ्तिताह अंजाम देने के बाद आवाम से तबादला ख्याल कर रही थी कि उनकी नजर एक कमसिन लड़के पर पड़ी जो तरकारी फरोख्त कर रहा था। इस मौके पर वजीर तालीम ने लड़के के वालिद से बात की और उनसे ख्वाहिश की कि इस लड़के को स्कूल भेजा जाए। वजीर तालीम का ये वीडियो सोशल मीडिया पर देखते ही देखते वायरल हो गया। वजीर मौसूफा ने बच्चों और उनके वालिदैन से ख्वाहिश की कि वो तालीम की अहमियत को समझें, क्योंकि यही मुस्तकबिल को बेहतर बनाने की जमानत है। రాజు నేను సబితమ్మని మాట్లాడుతున్నా. రామ్ సింగ్ అంట. మరి పోనీయదట స్కూల్ పంపి మోడల్ స్కూల్ అంట. మళ్ళీ కూరగాయలు అమ్ముతున్నాడు. वजीर फाइनेंस हरीश राव ने यूपी के बशमुल 5 रियासतों के असम्बली इंतखाबात के बाद पेट्रोल व डीजल की कीमतों में 10 रुपए तक इजाफे की पेशकयासी की है। मीडिया से बात करते हुए हरीश राव ने बीजेपी की नई इस्तेलाह पेश करके इसको बट्टेबाज झूठेबाज पार्टी करार दिया और कहा कि बीजेपी सिर्फ सियासी फायदे के लिए अवाम को हथेली में जन्नत दिखाती है, इंतखाबात के बाद उन्हें फरामोश कर देती है। सालाना 2 करोड़ मुलाजिमतें, हर शहरी के बैंक खातों में 15 लाख रुपए 2022 तक, हर गरीब को घर देने के अलावा मजीद कई वादे किए गए जिस पर कोई अमल नहीं किया गया। तकरीबन 8 साल से बीजेपी मरकजी हुकूमत में है, जिसके बाद मुल्क की माशी सूरत-ए-हाल अबतर हो गई। शहर बेरोजगारी में इजाफा हो गया। पेट्रोल, डीजल और पकवान गैस की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा। असम्बली इंतखाबात के बाद पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मजीद 10 रुपए का इजाफा कर दिया जाएगा। हरीश राव ने टीआरएस कैडर को बीजेपी की गुमराहकुन मुहिम का मुंह तोड़ जवाब देने का मशवरा दिया। रियासती वजीर IT व सनद KT रामाराव ने मरकजी वजीर प्रहलाद जोशी को मकतूब रवाना करते हुए सिंगारेनी इदारे को खानगियानी की तजवीज़ से फौरी दस्तबरदारी इख्तियार करने का मुतालबा किया। बसूरत दीगर बीजेपी के खिलाफ एक और तहरीक शुरू होने का इंतबा दिया। केटीआर ने अपने मकतूब में बताया कि अलहदा तेलंगाना रियासत की तश्कील के बाद इदारे सिंगारेनी तरक्की के नए रिकॉर्ड कायम कर रहा। फायदे में चलने वाले इदारे को मरकजी हुकूमत ने खानगी शोबे के हवाले करने की साजिश कर रही, जिसको टीआरएस हरगिज कबूल नहीं करेगी। केटीआर ने कहा कि तेलंगाना के लिए सिंगारेनी सिर्फ कोल मैन ही नहीं बल्कि गोल्ड मैन है, जिससे छेड़छाड़ करने की कोशिश बीजेपी को महंगी साबित होगी। जब से मरकज में बीजेपी की हुक्मरानी कायम हुई है, तब से समाज के किसी न किसी तबके को एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत परेशान किया जा रहा। रियासत में गुज़िश्ता चंद दिनों से कोविड केसेस में हो रहे फिर इजाफे से पुराने शहर हैदराबाद में सयाहों की आमद में बतदरिज कमी हो रही। पुराने शहर के मार्केट्स जहां खरीदार फिर से खरीदारी करना शुरू किए थे, इन दिनों फिर सुनसान दिखाई दे रहे। अमूमन दिसंबर और फरवरी के दरमियान पड़ोसी रियासतों से शहर में सयाहों की बड़ी तादाद आती है और मार्केट्स में गहमा गहमी होती है। ओल्ड सिटी ट्रेडर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी आबिद मोहिउद्दीन ने कहा है कि गुज़िश्ता साल के मुकाबिल सयाहों की आमद बहुत कम है। कम अज कम गुज़िश्ता साल कुछ बिजनेस हुआ था, लेकिन अब इतना भी नहीं है। हजारों की तादाद में मुल्की और बैरूनी सयाह पुराने शहर के तारीखी मुकामात और मार्केट्स देखने के लिए यहाँ आते हैं, जो चूड़ियों, रिवायती मलबूसात, दस्तकारी अशिया और ग़िज़ाई अशिया के लिए मशहूर है। तकरीबन 1500 ता 2000 लोग रोजाना चार मीनार देखने के लिए आते हैं, जबकि वीकेंड्स में तो ये तादाद और भी बढ़ जाती है। इसी तरह लोगों की एक बड़ी तादाद सालारजंग म्यूजियम, निजाम्स म्यूजियम और चौमेला पैलेस देखने के लिए आते हैं। इस यादगार इमारत के एक स्टाफ ने कहा है कि चार मीनार आने वालों की तादाद में काफी कमी हो गई है। पड़ोसी रियासतों में तहदीदात और पाबंदियां आयद हैं, जिसकी एक वजह ये भी है। सैकड़ों व्यापारी मौसम सरमा के दौरान यहाँ आने और खरीदारी करने वालों पर इन्हिसार करते हैं। चूड़ियों के एक ट्रेडर मोहम्मद यूसुफ ने कहा कि अब हमारा कारोबार बहुत कम हो गया है। हत्या के वीकेंड्स पर मुकामी लोग भी कोविड के खौफ से मार्केट नहीं आ रहे। चार मीनार के करीब लाड़ बाजार में इमिटेशन ज्वेलरी फरोख्त करने वाले शाहनवाज खान ने कहा है कि गुज़िश्ता लॉकडाउन के दौरान हम माशी तौर पर बहुत मुतासिर हुए। हमको तवक्को थी कि कम अज कम इस साल हालात बेहतर
بہتر ہوں گے، لیکن اب سیاحوں کی آمد نہ ہونے سے ہمارا بزنس ٹھپ ہو گیا ہے۔ ایک تاجر نے کہا ہے کہ اچھا وقت آنے کے لیے ہم خدا سے دعا کر رہے۔ کانگریس کے سینئر لیڈر و سابق وزیر محمد علی شبیر نے الزام عائد کیا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے سیکریٹریٹ کے احاطے میں دونوں مساجد کی تعمیر نو کا کام روک دیا ہے۔ اس طرح کی ان کی اطلاعات انہیں موصول ہوئی ہیں۔ ابھی تعمیری کام شروع نہیں ہوئے ہیں، جبکہ سیکریٹریٹ کی عمارت کی کام تیزی سے جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ مخصوص مذہبی اور سیاسی قائدین کو مدعو کرتے ہوئے مساجد کی تعمیر نو کا سنگ بنیاد رکھا گیا تھا، لیکن آج تک تعمیری کاموں کا آغاز نہیں ہوا۔ کانگریس قائد نے کہا ہے کہ مسجد معتمدی اور مسجد ہاشمی کو اور 8 جولائی 2020 کے درمیانی شب منہدم کر دیا گیا۔ چیف منسٹر نے ابتدا میں انہدام کی تردید کی، تاہم بعد میں ہائی کورٹ میں اعتراف کیا گیا کہ مسجد منہدم ہو چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے عالیشان مساجد کی موجودہ مقامات پر 2 بار تعمیر کا وعدہ کیا تھا، لیکن 16 مہینے گزرنے کے باوجود کوئی پیش رفت نہیں ہوئی اور سنگ بنیاد کے 75 دن گزر گئے، لیکن ابھی تک ایک اینٹ بھی نہیں رکھی گئی۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ ریاست تلنگانہ میں ایک اور 400 سال قدیم قطب شاہی مسجد اور قبرستان کو شہید کر دیا گیا۔ یاقوت پور کیشاپور قریب مورچنتل پلی منڈل شامیر پیٹ پولیس اسٹیشن حدود کے 400 سال قدیم قطب شاہی مسجد اور قبرستان کو شہید کیا گیا۔ مسجد کی زمین تلنگانہ وقف بورڈ میں رجسٹرڈ ہے۔ مقامی عوام نماز بھی ادا کرتے ہیں۔ پولیس میں شکایت کی گئی مگر کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی حیدرآباد کو اطلاع دی گئی۔ بیرسٹر اویسی نے مرزا رحمت بیگ انچارج راجندر نگر کو روانہ کیا۔ رحمت بیگ نے پولیس کے ساتھ بات چیت کی اور مسجد کو دوبارہ تعمیر کا مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے وقف بورڈ میں بھی پہنچ کر احتجاج کیا اور مقامی عوام نے بھی اس سلسلے میں تفصیلات بتائی ہے۔ تعلیمی اداروں میں حجاب پہننے پر پابندی عائد کرنے حکومت کرناٹک کے فیصلے کے خلاف دائر مقدمے کی سماعت آج کرناٹک ہائی کورٹ میں ہوئی۔ ہائی کورٹ نے 2 مرحلے صبح اور دوپہر میں اس مقدمے کی سماعت کی۔ تقریباً 5 بجے تک سماعت جاری رہی، جس میں مسلم تنظیموں کی طرف سے ہائی کورٹ میں پیروی کرنے والے سینئر ایڈوکیٹ دیودت کامت نے مدلل بحث کی اور مختلف احادیث کا بھی حوالہ دیا۔ بعد ازاں ہائی کورٹ نے اس کیس کی سماعت کل چہارشنبے کی دوپہر تک ملتوی کر دی۔ اس دوران ہائی کورٹ نے حجاب مسئلے پر کرناٹک کے تعلیمی اداروں میں جاری کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ریاست کے طلباء اور عوام سے امن برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ حجاب پر پابندی کے خلاف دائر مقدمے میں مسلم تنظیموں کی طرف سے ہائی کورٹ میں پیروی کرنے والے سینئر ایڈوکیٹ دیودت کامت نے عدالت کو بتایا کہ سر پر اسکارف پہننا برقع یا نقاب نہیں، اسلامی مذہب کا ایک لازمی حصہ ہے۔ ریاست کرناٹک کے شیموگا، اڈپی، مانڈیا، بیجاپور اور کئی مقامات کے سرکاری کالجوں میں حجاب کی تائید اور مخالفت میں نعرے اور جوابی نعروں کے درمیان حالات کشیدہ ہو گئے۔ سنگباری کے واقعات پیش آئے اور پولیس نے لاٹھی چارج کے بعد 144 سیکشن کا اعلان کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق شیموگا کے باپوجی نگر پری یونیورسٹی کالج کے اطراف والے علاقے میں اس وقت پتھراؤ کی وارداتیں پیش آئی جب حجاب پہننے
پڑھنے والی طالبات اور زعفرانی شال والوں کے بیچ تصادم ہو گیا۔ سنگباری میں 3 طلبہ زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس نے کئی طلبہ کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے اور سپرنٹینڈنٹ آف پولیس لکشمی پرساد اور دیگر اعلیٰ پولیس افسران موقع پر پہنچ گئے اور حالات پر نظر بنائے ہوئے ہیں۔ طلبہ کے درمیان جھڑپوں کی وارداتیں داؤنگیرہ ضلع کے ہر کالج میں بھی پیش آئی، جہاں ایک طرف زعفرانی شال والوں نے جے شری رام کے نعرے لگائے تو جواب میں اسلام زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ اوڈپی کے MGM کالج میں بھی حجاب حامی اور حجاب مخالف زعفرانی شال والے طلبہ کے گروہ متصادم ہو گئے۔ ازدپی کے MGM کالج میں بھی حجاب حامی اور حجاب مخالف گروپوں میں تصادم کے واقعات پیش آئے۔ کالج انتظامیہ نے حالات پر قابو پانے کی کوشش کی مگر ناکام رہے۔ بالآخر کالج میں چھٹی کا اعلان کر دیا گیا۔ کالج کے پاس تحفظ کے لیے بڑی تعداد میں پولیس کو تعینات کیا گیا تھا، جنہوں نے طلبہ کو منتشر کیا۔ باگلکوٹ سرکاری PU کالج میں بھی طلبہ کے 2 گروپ نے ایک دوسرے پر سنگباری کی۔ حالات کو پرتشدد ہوتے دیکھ کر کالج انتظامیہ نے چھٹی کا اعلان کر دیا۔ منڈیا کے PES کالج میں بھی 2 گروہوں کے بیچ حالات اس وقت کشیدہ ہو گئے جب حجاب حامی گروہ نے اللہ اکبر کے نعرے بلند کیے تو دوسری طرف جے شری رام کے آوازیں گونجنے لگیں۔ چکمگلورو کے IDSG کالج میں بھی کشیدگی دیکھی گئی۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں پہلی بار ڈائمنڈ کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپرز کی فخریہ پیشکش۔ 100 اسکوائر یارڈ کی خریداری پر رجسٹریشن مفت پائیں۔ یہ پیشکش محدود ہے۔ JP ڈائمنڈ ہلز فیس 1 کی شاندار کامیابی کے بعد ڈائمنڈ کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین حافظ محمد جعفر کی ایک اور مایہ ناز پیشکش۔ فیس 2 اور فیس 3 100 اسکوائر یارڈ پلاٹس 4 لاکھ اور 5 لاکھ میں دستیاب ہے۔ جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں وہ قابل رہائش آبادی سے متصل الیکٹریسٹی، واٹر، BT روڈز، پارک، فٹ پاتھ، RTC بس، شجرکاری اور مسجد کی سہولیت کے ساتھ گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، کوتور منڈل، شمس آباد ایئرپورٹ سے صرف 25 منٹ کی دوری پر۔ بکنگ جاری ہے، جلد از جلد ربط پیدا کریں۔ ڈائمنڈ کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپرز، میرالم ٹینک، انصاری روڈ، حیدرآباد۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ کورونا وائرس، عالمی دواساز کمپنی ووکہارٹ کو سپوتنک ویکسین درآمد کرنے کی منظوری۔ کمپنی نے کہا اسے CDSCO سے سپوتنک لائٹ کی 8 کروڑ خوراکیں اور سپوتنک V کمیونٹ فرسٹ ویکسین کی 2 کروڑ خوراکیں برآمد کرنے کی اجازت مل گئی۔ تلنگانہ کی وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے تکوگوڑا میونسپلٹی میں ایک کمسن لڑکے کو ترکاری فروخت کرتے ہوئے دیکھا اور اس کے والد سے بات کرتے ہوئے اسے اسکول بھیجنے کی خواہش۔ اسمبلی انتخابات کے بعد پیٹرول ڈیزل پر 10 روپے اضافہ، وزیر فائنانس ہریش راؤ کی پیش قیاسی۔ BJP کو بٹے باز جھوٹی پارٹی دیا قرار۔ سنگارینی کو خانگیانے کی کوشش BJP کو مہنگی پڑے گی۔ مرکزی وزیر پرہلاد جوشی کو KT راما راؤ کا مکتوب، تجویز سے دستبردار ہو جانے کا مطالبہ۔ ریاست میں گزشتہ چند دنوں سے کووڈ کیسز میں ہو رہے پھر اضافے سے پرانے شہر حیدرآباد میں سیاحوں کی آمد میں بتدریج کمی دیکھی جا رہی۔ کانگریس کے سینئر لیڈر و سابق وزیر محمد علی شبیر نے الزام عائد کیا کہ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ نے سیکریٹریٹ کے احاطے میں دونوں مساجد کی تعمیر نو کا کام روک دیا۔ ریاست تلنگانہ میں ایک اور 400 سال قدیم قطب شاہی مسجد اور قبرستان کو شہید کر دیا گیا۔ حجاب تنازع پر کرناٹک ہائی کورٹ میں تفصیلی بحث، سماعت کل تک ملتوی، طلبہ اور عوام سے امن برقرار رکھنے کی عدالت نے کی اپیل۔ ریاست کرناٹک کے شیموگا، اڈوپی، مانڈیا، بیجاپور اور کئی مقامات کے سرکاری کالجوں میں حجاب کی تائید اور مخالفت میں نعرے اور جوابی نعروں کے درمیان حالات کشیدہ، سنگباری کے واقعات پیش آئے اور پولیس نے لاٹھی چارج کے بعد 144 سیکشن کا کیا اعلان۔
टीवी सीरियल महाभारत में भीम का किरदार अदा करने वाले अदाकार प्रवीण कुमार चल बसे। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।